बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ बैरिस्टर एहतिशाम अमीरुद्दीन। प्रोग्राम में खुश आमदीद। नाज़रीन, इस वक्त मैं ज़िला ननकाना में मौजूद हूँ और मेरे इर्द गिर्द आप देख सकते हैं कि बहुत खूबसूरत नज़ारा है। बहुत बड़ी नहर है ज़िला ननकाना में, उस पर एक पुल है जिस पर मैं खड़ा हूँ। वैसे तो सूरज अपनी पूरी आबोताब के साथ हमारे सर पर चमक रहा है, लेकिन नज़ारा बहुत खूबसूरत है। लेकिन मुझे कहने दीजिए कि जितना खूबसूरत ये नज़ारा है, उतनी ही बदसूरत आज की वो कहानी है जो हम अपने प्रोग्राम में कवर करने वाले हैं। क्योंकि ये कहानी है एक ऐसी खातून की जिसकी उम्र है 65 से 70 साल और जिसके 3 बच्चे हैं जो कि पैदाइशी तौर पर नाबीना है। जमीन का एक छोटा सा टुकड़ा था जो उससे छीन लिया गया और अब हालात इस नहज पर हैं कि उसे खाने के लाले पड़ चुके हैं और वो कहती है कि या तो मुझे इंसाफ दो या फिर मैं अपने बच्चों को जहर देकर और खुद भी जहर खाकर खुदकुशी कर दूं। आइए आपकी मुलाकात कराते हैं इस खातून से और जानते हैं कि मामला क्या है। नाज़रीन, मैं तकरीबन 2 घंटे की मुसाफत तय करके इस जगह पर पहुंचा हूं और इस गांव का नाम है किला कोयर का। आप देख सकते हैं इस वक्त मैं खेतों में खड़ा हूं। मेरे चारों तरफ खेत हैं, मेरे पीछे एक छोटा सा मज़ार है। थोड़ी देर में आपको वहां लेकर चलेंगे, वो मज़ार दिखाएंगे भी, उसकी अहमियत भी बताएंगे और इस कहानी के हवाले से, इस डिस्प्यूट, इस मुकदमे के हवाले से इस मज़ार की क्या अहमियत है वो भी आपको बताएंगे। और मेरे सामने आप देखिए एक छोटी सी झुग्गी है और इस झुग्गी में वो बूढ़ी खातून रहती है जिसने हमें यहाँ पर बुलाया है और जिसका एक कहना है कि मुझे इंसाफ चाहिए। आइए उससे बात करते हैं। गुर्बत, भूख, बेबसी, लाचारी और मजलूमियत, ये अल्फाज आपने वैसे तो कई बार सुने होंगे नाजरीन, लेकिन अगर आप हकीकतन इन अल्फाज के मायने समझना चाहते हैं तो मिलिए हालात की मारी इस बूढ़ी औरत सफिया से, जिसे हालात की सख्ती ने इस हद तक झंझोड़ दिया है कि अब इसे जिंदगी की निस्बत मौत आसान लगने लगी है। कुदरत का इंसाफ देखिए कि उसने सफिया को औलाद की नेमत से तो नवाजा, लेकिन उसके 3 बच्चे पैदाइशी तौर पर नाबीना पैदा हुए। ये सबसे बड़ा बेटा अकरम है, ये दूसरे नंबर पर है और इसका नाम है बशीर और बेटी का नाम है आबिदा परवीन। सफिया के 3 बच्चे जिन्होंने गुर्बत में आंख खोली और इन्हीं हालात में सबसे बड़ा बेटा अकरम अब 45 साल का हो चुका है, ना तो देख सकते हैं, ना ही कोई काम काज कर सकते हैं और ना ही अपने बूढ़े वालिदैन का हाथ बटा सकते हैं। अगर कुछ कर सकते हैं तो वो है सिर्फ फरियाद कि इनकी माँ को मज़ार की देखभाल के एवज हुकूमत की जानिब से मिलने वाला जमीन का वो छोटा सा टुकड़ा वापस लौटा दिया जाए जो उनके जिंदा रहने का वाहिद जरिया है। लेकिन इन गरीबों की आवाज में वो ताकत कहाँ जो ज़िले इंतजामिया और अदालती ऐवान को बर वक्त इंसाफ करने पर मजबूर कर दे। तंगदस्ती का ये आलम है कि सर छुपाने के लिए लकड़ी और तिनकों की चादर से बनी ये छोटी सी झुग्गी मुयस्सर है। इतने भी वसाइल नहीं कि ईंटों का एक छोटा सा कमरा ही बना लें। आइए इनका मसला इन्हीं की जुबानी सुनिए। अम्मा जी, मुझे बताएं कि क्या मसला है आपका जिसके लिए आपने मुझे यहाँ पर बुलाया? क्या नाइंसाफी हो रही है आपके साथ? मेरा ना बेइंसाफी हुई है। पीर अब्दुल्ला शाह दा दरबार है। ये जो दरबार पीछे? हाँ जी, ठीक है। ਅਸੀਂ ਉੱਤੇ ਝਾੜੂ ਮਾਂਜਾ ਕਰਨੇ ਆ, ਅਸੀਂ ਮਤਵੱਲੀ ਆਂਦੇ ਹਕੂਮਤ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਪੈਲੀ ਦਿੱਤੀ। ठीक है, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਨੂੰ ਨਾ ਹੱਕਦਾਰ ਕੀਤਾ ਹੈ। ठीक है। ਸੁਣਿਆ ਬੱਚੇ ਮੇਰੇ ਨਬੀਨੇ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਲੈ ਤੇ ਨਹੀਂ ਮੇਰੇ ਕੋ ਕੋਈ ਸੋਟਾ ਨਹੀਂ, ਲਾਠੀ नहीं, मेरे को कोई शे ਜਿਹੜੀ मैं किसी ਨੂੰ ਹੱਥ ਖੁਦਾ ਕਰ ਲਾਂ। यानी कि अम्मा जी आप ये बता रही हैं कि ये जो मज़ार है पीछे, हाँ जी, आपको हुकूमत ने इसका मतवल्ली करार दिया, यानी हाँ कि आप जी। इसकी हिफाजत पे मामूर हैं और उसके बदले में थोड़ी सी जमीन हुकूमत ने आपको दी जिस पर आपका गुजर बसर होता था। ठीक है। किसी ने उस जमीन पर कब्जा कर लिया। कोई ये बदमाश ने, डिगेट ने, चोरियां करते ने, कुड़ियां बेचते ने। कौन लोग हैं, क्या नाम है उनका? रियासत, लियाकत, अरशद, रफाकत। इस वक्त जमीन पर उनका कब्जा है? हाँ जी, वो ना तो कब्जा है। कितनी देर पहले आपसे कब्जा लिया?
انہوں نے ہو گیا 3-4 سال. اب 3-4 سال سے جب سے قبضہ ان کے پاس ہے ہاں جی. آپ کا گزارا کیسے ہو رہا ہے؟ مانگ نہیں سکتی کی کسی نو آخیے سانو دیو تسی کتوں کھواواں ہن انج جی کردا ہے جا کوئی چیز لے تے انہاں نوں کھوا تے پیا تے انہاں نوں میں مار دیواں تے میں آ بھی مر جاواں. میں بڑی دکھی ہو گئی انی ہو گئی رو رو تے جج صاحب نے آخیا جا تے انہاں کا ماں حوصلہ کر کیوں ایسے میرا باتیں انج کردا کہ تمہیں دیکھ کے جا پاٹیا پیا اے وے کیتے انیاں تے کی کار کردے نے انج بچیاں لگان دی پھرنیاں نیاں ٹکر لا دے دا نہیں ساڈے کول کچھ ہے نہیں ہتھیار نہیں کچھ ساڈا مارن والا کوئی نہ کچھ کی کرا کتے جاواں کی کرا رات نیندر نہیں آوندی کتھوں اے کھان رات آٹا کتھوں لیاواں دی ہن من بہانا بنا تے کسے کو 2 سردارا دے دیا جو تم دے دیا. رات کو جو روٹی پکنی ہوتی ہے گھر میں اس کے لیے روزانہ آٹے کا بندوبست کرنا پیندا ہے. ٹاپر بوجھ پا لینی آنی پہتی ہے آج آٹا دھارا دے دے وہ آنیاں نما لے جا تو آٹا تیرے تو مجبوری آئی کھلوتی تو آج تک کرے جا نہ نہیں سلیا کوئی گال نہیں. اور میری حکومت نے کرنی نواز شریف میاں صاحب نے شہباز شریف نے انہاں دے آسرے تے ہاں. اگر جس دن آٹا نہ ملے اس دن پھر وہ دن میں دودھ پتر نہ بھوکے سو جانے ہیں بھوکے سو جانے ہیں. کپڑے نے مائی کو مار گئی انہیں دیتے نے آپ آئے جاندے. کسی نے کپڑے دیے آپ کو جو آپ نے پہنے ہوئے؟ ہاں جی مریا دی انہاں دی مائی مار گئی سی انہیں میں دے دیتے اب بیٹی نو کسے دے دیتے چپ کر تے کشمے ماری لیاندیاں لیا تے بڑا جاندیاں لے پا کی کراں. بڑی مجبور ہو گئیاں ہتھیار بندوقاں لیا تے پانی لا جاندے. میں اسی طرح بیٹھی ہاں بیٹھی نو آ تے اوتھے ماریا نے اوتھے دے وچ بازار دے وی میری دھی نو ماریا میرے بچیاں نو ماریا. اوتھوں موڑ اسی اس دن افزار کٹاون چلے ہاں اوتھے سانو نہ بیاری پور دے راج پھڑ لیا اوتھے سانو ماں پتراں نو مار مار تے نہ کپڑے میرے پاڑ دتے کپڑے میرے پاڑ دتے نے مینوں پہ ننگی کر دتا. میرا بیٹا منہ تے لیڑا لے تے اوتے انہاں کپڑا میرے پایا. لوکاں نے آ ویکھیا میرے کپڑے خون نال لپڑے ساڈے اجے پائے. تسی میری امداد کرو تے کوئی کر سکدے جے نہیں تے میں کتے جان دی میں تیل پا تے اپنے بچیاں نوں آپ مر جان دی. میرے کو کوئی روٹی دا بہانہ نہیں ہے. میں انی ذلیل ہوئی پئی نہیں میں وہی پئی نہ میرے کو اگے کو پیلا کਣک دا کتے وڈ لینی او بھی میرے کو باواں تو نہیں ہن وڈا جاندا ماریا اجے تک میریاں سٹاں میرے کو کتے نیل. آپ کا نام اکرم ہے؟ جی اکرم آپ پیدائشی طور پر نابینا ہیں؟ جی بالکل. کیا عمر ہے آپ کی؟ تقریباً 45 سال. کیا کرتے ہیں آپ؟ بس جی ویلے نماز پڑھ چھڑی. کوئی کام نہیں کیا کبھی؟ نہیں جی کام کوئی نہیں. تعلیم کبھی؟ تعلیم جی نماز پڑھ چھڑی. روزمرہ کیسے گزرتے ہیں؟ کیا کرتے ہیں؟ بس جی پھر نہ کسی کو مانگ سکنے نہ کچھ شرم آتی ہے کسی کو مانگتے نہیں. زمین آپ سے زبردستی چھینی گئی؟ ہاں چھینی گئی. تقریباً سن 2013 تے اکتوبر دی پہلی تو شروع کی تھی. حملہ ایک ہوا تے دوسرا حملہ جی اکتوبر کی 2 تاریخ. آپ کو بھی مارا تھا؟ ہاں جی مارا تھا آپ کو؟ جی. کیا کس طرح سے مارا تھا؟ مارا جی جو چنڈ ماری میرا اتنے مسلط ہو گیا. انصاف چاہیے آپ کو؟ ہاں. کس سے انصاف کی توقع ہے؟ کون دے گا آپ کو انصاف؟ انصاف جی حکومت دے گی. حکومت مطلب کون ہے اور حکومت؟ وزیر اعظم شہباز شریف وزیر اعلیٰ یہ دے سکتے ہیں. یہاں پر اس حد تک غربت ہے، بے بسی ہے، مجبوری ہے، لاچاری ہے کہ سمجھ نہیں آ رہا کہ میں کس چیز کو فوکس کروں آپ لوگوں کے سامنے. آپ لوگ اندازہ نہیں کر سکتے ہیں کہ کیا حالات ہیں جس میں یہ لوگ رہتے ہیں. یہ دیکھیے یہ جس پر میں بیٹھا ہوں یہ کوئی کرسی نہیں ہے. دس از اے ٹرنک. دس از دا بیسٹ دیٹ دے کوڈ آفر می. یہ میں اس لیے آپ کو دکھا رہا ہوں کہ یہ مجھے اس سے بہتر بیٹھنے کی کوئی چیز نہیں دے سکتے تھے. میں ایک ٹرنک پر بیٹھا ہوا ہوں.
इन लोगों का इंटरव्यू करने की। एक चारपाई है इस झुग्गी में जिस पर ये लोग बैठे हैं, साथ एक छोटा सा मज़ार है, उसके मतवल्ली हैं। 21 केनाल जमीन का झगड़ा जिसकी कीमत भी कोई ज्यादा नहीं है, इस इलाके में तो खास तौर पर कोई ज्यादा कीमत उसकी नहीं होगी, इनके लिए वही पूरी कायनात, पूरी दुनिया है। ये पिछले 3-4 साल से रो रहे हैं, चीखो पुकार, आहो बका, फरियाद, इस्तदा कि हमें इंसाफ दे दो। कभी पटवारी के पास, कभी एसी के पास, कभी डीसी के पास, कभी एसपी के पास, और अब कहते हैं जी कि कहीं पर हमारी नहीं सुनी गई तो हम मीडिया को कहते हैं कि हमारी आवाज पहुंचा दो वजीर आला पंजाब शहबाज शरीफ तक, हमारी आवाज पहुंचा दो वजीर आजम पाकिस्तान जनाब इज्जत माब मियां मोहम्मद नवाज शरीफ तक। तो हम पहुंचा रहे, हम ये कर सकते हैं, हम कर रहे हैं। ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੀ ਮਦਦ ਕਰੋ, ਕੋਈ ਕਰ ਸਕਦੇ ਜੇ ਮੈਂ ਕਿੱਥੇ ਜਾਵਾਂ, ਮੈਂ ਜੇਲ੍ਹ ਪਾ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦਾ ਨਾਮ ਮਰ ਜਾਵਾਂ। बशीर आपकी कितनी उम्र है? 30 साल। 30 साल है। हाँ जी। आप भी पैदाइशी तौर पर नाबीना है। हाँ जी। बशीर आप क्या कहोगे इस जमीन के हवाले से जिसका झगड़ा है? इस जमीन कुछ कहना चाहते हो? इस वक्त आपको पूरा पाकिस्तान देख रहे हैं अपनी टेलीविजन स्क्रीन्स पर। हो ये सकता है कि हाँ जी। हुकूमत का कोई अहम रुकन भी आपको इस वक्त देख रहा हो, तो अगर आप कुछ कहना चाहते हो तो ये कैमरा हाजिर है, आप कह हाँ सकते जी। ਇਹ ਸਾਡੀ ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼ ਹੈ ਇਸ ਹਕੂਮਤ ਵਾਸਤੇ ਵੀ ਸਾਡੀ ਕੋਈ ਮਦਦ ਕਰੇ, ਨਵਾਜ਼ ਸ਼ਰੀਫ ਵਾਸਤੇ, ਸ਼ਹਬਾਜ਼ ਸ਼ਰੀਫ ਵਾਸਤੇ ਸਾਡੀ ਮਦਦ ਕਰਨ। ਇਹ आपकी ਸਾਨੂੰ जमीन वापस- आपको छुड़वा दें, हाँ जी, वापस दिलवा दें ਸਾਨੂੰ। ये आपकी फरियाद है। हाँ जी। अच्छा, आप अपनी बहन को माइक दें, मैं इनसे भी बात करना चाहता हूँ। आपका क्या नाम है? आपदा परवीन। आपदा परवीन। अच्छा, आपदा परवीन आपको पता है और किसका नाम है? मेरा नाम आपदा परवीन। वो जो मशहूर सिंगर है आपदा परवीन, उसके बारे में सुना है? हाँ, गाने गांधी जी। हाँ, गाने गाती है, तुम्हें पता है? गाने सुने हैं उसके? अच्छे लगते हैं? बड़े। क्या कहना चाहती? ਸਾਡੀ ਪਹਿਲੀ ਵਾਪਸ ਘੁੰਮਣ ਦੀ ਬੜੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ, ਅੱਲਾ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬੱਚੇ ਜੀਣ, ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕਰੇ, ਸਾਨੂੰ ਵਾਪਸ ਦੇ ਦੇਣ, ਅੱਲਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤੰਦਰੁਸਤੀ ਦੇਵੇ, ਛੁਡਵਾ ਕੇ ਭਲਾ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਸਾਰੀ ਉਮਰਾਂ ਦੁਆਵਾਂ ਦੇਵਾਂਗੇ। ਬੜਾ ਸਾਨੂੰ ਮਾਰ ਦੇਣ, ਕੁੱਟ ਕੇ ਇੰਜ ਅਫਨਾ ਕਰ ਦੇਣ, ਮਹੀਨੇ ਬਾਅਦ, 10 ਦਿਨਾਂ ਬਾਅਦ, ਮਹੀਨੇ ਬਾਅਦ, 10 ਦਿਨਾਂ ਬਾਅਦ। अच्छा, हर थोड़े अरसे बाद ये वाकया होता है? ਹਾਂ, ਹਟਦੇ ਨਹੀਂ ਹੈਗੇ। ਮੰਗਿਆ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦਾ, ਨਾ ਕਿਸੇ ਕੋਲ ਤਲੀ ਕੀਤੀ ਕਦੀ, इससे पहले तो गुजारे तो बड़े। ज़मीर आपको इजाज़त नहीं देता कि आप लोगों के सामने हाथ फैलाओ? हाँ। इससे पहले कि ये अपना हौसला बिल्कुल हार जाएं, इससे पहले कि उम्मीद की सारी किरणें इनके लिए ख़त्म हो जाएं, इससे पहले कि मायूसी के साए, मायूसी के बादल इनके सर पर पूरी तरह से मंडलाने लगे, मैं ये चाहता हूँ कि इनके लिए हुकूमत कुछ करे। मैं ये चाहता हूँ कि इन्हें इंसाफ मिले। मैं ये चाहता हूँ कि ज़मीन का वो टुकड़ा जिसके लिए ये पिछले 4 साल से मुकदमा लड़ रही हैं, अगर वो नहीं तो हुकूमत किसी और तरीके से इन्हें कॉम्पनसेट कर दे। और वो कॉम्पनसेशन कोई इतनी बड़ी कॉम्पनसेशन नहीं है जिसके लिए हुकूमत को सोचना पड़े। इनका लाइफस्टाइल देखिए, बिल्कुल एक रीजनेबल लेवल पे, मुनासिब से लेवल पर भी हुकूमत इनको कॉम्पनसेट कर देगी, तो मुझे उम्मीद है कि इन लोगों के लिए तो ईद हो जाएगी। आइन ये कहता है कि हर पाकिस्तानी शहरी का हक है कि उसे एक मुनासिब मेयारे ज़िंदगी मुयस्सर हो। उस मुनासिब मेयारे ज़िंदगी में रोटी आती है, कपड़ा आता है, मकान आता है। उस मुनासिब मेयारे ज़िंदगी में हेल्थ आती है, सेहत आती है। उस मुनासिब मेयारे ज़िंदगी में तालीम आती है। ना तो इनके पास तालीम है, ना इनके पास सेहत है, ना इनके पास रोटी, कपड़ा, मकान है। इस छोटी सी झुग्गी में रहते हैं। तो नाजरीन, मैं सिर्फ हुकूमत से इस्तदा करता हूँ कि आइन का ही इत्तलाक कर दीजिए, आपकी मेहरबानी। इन लोगों को ना तो तालीम मिली, ना कुछ और। अब वो हम इनके लिए डिमांड भी नहीं करते, हम उससे भी ज़्यादा बेसिक लेवल पर आ जाते हैं, उससे भी ज़्यादा फंडामेंटल लेवल पर आ जाते हैं, उससे भी ज़्यादा बुनियादी सतह पर आ जाते हैं, और हम ये कहते हैं कि इन्हें सिर्फ रोटी दे दो। वैसे तो आप चले जाइए कनाडा, आप चले जाइए अमेरिका, आप चले जाइए बरतानिया, मुफ्त हेल्थ है, सेहत की सहूलियात शहरियों को मुफ्त मिलती है, लेकिन हम ये भी नहीं इस्तदा करते हुकूमत से। हम कहते हैं कि इनकी रोटी का बंदोबस्त कर दीजिए, इतना बंदोबस्त तो कर दीजिए खुदा का वास्ता, इतना तो आइन का पास रखिए, इतना तो आइन का लिहाज कीजिए कि ये सरवाइव कर सकें, ये जिंदा रह सकें, और ये मायूस होकर अपनी जिंदगियां ना खत्म कर लें। बस इतनी इस्तदा है। ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੀ ਮਦਦ ਕਰੋ, ਕੋਈ ਕਰ ਸਕਦੇ ਜੇ ਮੈਂ ਕਿੱਥੇ ਜਾਵਾਂ, ਮੈਂ ਜੇਲ੍ਹ ਪਾ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦਾ ਨਾਮ ਮਰ ਜਾਵਾਂ।
جی ناظرین میں آپ کو دکھاتا ہوں اب وہ ہے مزار, وہ چھوٹا سا مزار جو اس وقت آپ اپنی ٹیلی ویژن سکرینز پر دیکھ سکتے ہیں. یہ وہ مزار ہے جس کے یہ لوگ متولی ہیں, یعنی کہ انہیں اس مزار کی حفاظت کی ذمہ داری لوکل گورنمنٹ نے سونپی اور اس کے بدلے میں ان کو زمین کا ایک چھوٹا سا ٹکڑا دیا جو کہ 21 کنال کے قریب تھا. اور یہ وہ زمین ہے, اس سائڈ پر اگر آپ دیکھیے آن مائی رائٹ سائڈ, یہ وہ زمین ہے. کچھ یہ زمین ہے, کچھ آگے جہاں پر فصل کٹی ہوئی ہے وہ زمین ہے, اور یہ زمین جو ہے اس کے حوالے سے کہتے ہیں کہ ہمارے ساتھ زیادتی ہوئی ہے اور یہ ہم سے چھین دی گئی ہے. پہلے آپ کو مزار پر میں لے کر چلتا ہوں. میں چاہتا ہوں کہ اس علاقے کی, اس جگہ کی آپ تھوڑی سی فیل لیجئے, آپ کو پتہ لگے کہ یہ لوگ کس طرح سے زندگیاں گزارتے ہیں. یہ جھکی سے اب باہر نکلا ہے, موسم بھی کافی گرم ہو چکا ہے, اور یہ وہ چھوٹا سا مزار ہے, قبرستان ہے. اچھا, اندر جس بوڑھی خاتون سے ہم بات کر رہے تھے جن کا یہ مسئلہ ہے, یہ ان کے شوہر ہیں. السلام علیکم بابا جی, آپ کا کیا نام ہے؟ محمد علی. محمد علی. محمد علی جی. کتنی عمر ہے آپ کی؟ میری ہوئی 80 سال. آپ ہمیں مزار دکھائیں گے بابا جی؟ آ جائیں. آپ سے پہلے آپ کے جو بڑے تھے وہ اس مزار کے متولی تھے؟ ہاں, اس کے بعد آپ؟ ہاں جی. آپ کتنی دیر سے ہیں متولی؟ آپ تو بابا سنبھلی چاڑو ماجا مار لگتا جب سے ہوش آئی ہے تب سے. اور کتنی دیر پہلے, پاکستان بننے سے پہلے کی بات ہے؟ پہلے بات ہو جائے, ہندوستان پاکستان کو نہیں بنیا ہے. اچھا جی, صفائی کر دے رہے ہیں, اچھا بنا دے رہے ہیں. ناظرین یہ چھوٹا سا قبرستان ہے اور چند قبریں یہاں پر ہیں, اور یہ دیکھیے یہ چھوٹا سا مزار ہے. مزار سے جڑی زمین چھن جانے کے باوجود بھی آج تک صفیہ اور اس کے گھر والے اس مزار کی صفائی, اس کی دیکھ بھال اور اس کی حفاظت کرتے ہیں, کیونکہ یہی کام نہ صرف یہ لوگ ساری زندگی سے کرتے چلے آئے ہیں بلکہ ان کے بڑے بزرگ بھی کرتے ہیں. جی ناظرین یہ ہے چھوٹا سا مزار, پیر عبداللہ شاہ کی قبر ہے, یہ ان کا مزار ہے. بالکل چھوٹا سا مزار ہے, 4 دیواری ہے, دیوار بھی اتنی اونچی نہیں ہے, اور چاروں طرف آپ دیکھیے کہ میدان ہیں, کھیت ہیں, اور اسی مزار سے جڑی ہوئی 21 کنال زمین ان لوگوں کو حکومت کی طرف سے دی گئی. چاچا جی ابھی بھی جب سے زمین آپ کے پاس سے چلی گئی ہے ابھی بھی آپ مزار کی حفاظت, اس کی دیکھ بھال کر رہے ہیں؟ کر رہے ہیں. ٹھیک ہے. سویرے ماجا کر دی, سویرے سے نماز پڑھ لی تھی, پڑھ کے تھے بھائی جان پڑھ کے پڑھ لی تھی. امید ہے انصاف میں اللہ دے آؤ جی کرن بچے دے رہنا, شباز شریف نواز شریف بچے دے رہے, مہربانی کر. یہ 2 الفاظ ریپیٹڈلی میں ان کی زبان سے بھی سن رہا ہوں, ان کی جو بیگم ہے ان کی زبان سے بھی سن رہا ہوں, اور ان کے جو 3 نابینا بچے ہیں ان کی زبان سے بھی سن رہا ہوں کہ نواز شریف شہباز شریف, نواز شریف شہباز شریف. ہماری اپیل ہے, ہماری استدعا ہے ان دونوں سے کہ وہ ہمیں انصاف دیں, زمین ہماری واپس دلوائیں. نہیں دے سکتے تو ہمیں کوئی تھوڑا بہت ٹکڑا زمین کا اور دے دیں تاکہ ہم تینوں نابینا بچوں کی پرورش, ان کی دیکھ بھال, ان کا سروائیول جو ہے اس کو انشور کر لیں. زمین کے اس تنازع کے حوالے سے جب ہم نے اہل علاقہ سے بات کی تو انہوں نے یہ کہا. السلام علیکم. وعلیکم آپ السلام. کا کیا نام ہے؟ میرا نام جی غلام مصطفیٰ ڈوگر ہے. اچھا. اس پنڈ دا قلعہ کورکے دا رہائشی ہاں. ٹھیک. اتنے رہنا. ٹھیک ہے. کیا بتانا چاہتے ہیں ہمیں اس واقعے کے حوالے سے؟ مجھے سیدھی آپ سے 2 کے سوال پوچھنے. جی. یہ جو زمین ہے ہاں جی, جس مزار سے جڑی ہوئی, جی جی, یہ جو بی بی ہے صبیہ, ہاں جی, یہ لوگ اس مزار کے متولی ہیں؟ جی بالکل متولی نے جی. اس زمین پر یہ قابض تھے پچھلے قابل کئی جی, سالوں سے؟ کئی سالوں سے. ٹھیک ہے. تو ان سے قبضہ لے لیا گیا؟ ہاں جی. صحیح لیا گیا غلط لیا گیا؟ غلط لیا گیا. آپ لوگوں کی نظر میں فیصلہ تو عدالت کرے گی, ہاں جی, لیکن آپ کیا کہتے ہیں, صحیح لیا غلط لیا گیا؟ اچھا تو کون سچا کون ہے آپ کی نظر میں, جھوٹا کون ہے؟ سر سچے یہ مظلوم لوگ نے, غریب خاندان ہے, اور اتنے اس طرح وابستگی ہے, اور انتہائی اننے کو غریب نے کہ انہاں دے نال ڈردا بندہ جڑا نا گواہی کو نہیں دیندا ہےگا. وہ بہت بدماش قسم دے لوگ نے, اور اینی لوٹ مار کرنے والے لوگ نے کہ اتنے جی اگر کوئی حکمران کو اچھا کوئی نیتدار آ جاوے تو میرا خیال ہے کہ وہ انہاں نوں ہی پال لبدا تھک جائے کہ بھی کی کرتے ہیں لوگ. اچھا جی آپ کیا کہتے ہیں چاچا؟ جو یہ ہو رہا سچ ہو رہا ہے, جھوٹ والی گل کوئی نہیں. یہ دونوں جو کہہ رہے ہیں سچ ہے؟ سارے بندے کہہ رہے ہیں نا, ان کوئی جھوٹ نہیں, کوئی خطائی نہیں, بالکل صحیح سونا نے. وہ لوگ زیادتی کر رہے ہیں. اہل علاقہ سے بات کرنے کے بعد دوسری پارٹی کا موقف جاننے کے لیے ہم ان کی طرف چل دیے.
याद रहे कि शुरू में जब हम यहाँ पहुंचे थे तो सफिया को जमीन के करीब देखकर दूसरी पार्टी के कुछ लोग भी फौरन वहां आ गए और सफिया को बुरा भला कहने लगे और गालियां देने लगे, लेकिन हमारी मुदाखलत पर और हमारी यकीन दहानी पर कि हम उनके पास आकर उनका भी मौक़िफ़ लेंगे, ये लोग वापस चले गए। आइए अब इनसे बात करते हैं। जी नाज़रीन, तकरीबन कोई 10-15 मिनट वॉक मुझे करनी पड़ी है यहाँ तक पहुँचने के लिए, दूसरी पार्टी से बात करने के लिए। और यहाँ से देखिए अगर तो वो झोंपड़ी है, वहाँ से हम आए हैं, वहाँ पर वो बूढ़ी खातून मौजूद है और उसके 3 बच्चे, और वहाँ से वॉक करते हुए हम यहाँ पहुँचे। अब इस रास्ते चलकर मैं कोशिश करता हूँ कि मैं वहाँ पर जाऊँ जहाँ पर ये दूसरी पार्टी मौजूद है और उनसे बात करूँ। वो कहते हैं बड़ी ज़्यादती की है रियासत ने हमारे साथ, हमारी ज़मीन जो मज़ार के साथ जुड़ी हुई थी, जिसके हम मुतवल्ली हैं मज़ार के, और लोकल गवर्नमेंट ने हमें वो ज़मीन दी थी मज़ार की हिफाजत के बदले में। उस पर हम काबिज़ थे, गुज़र बसर हमारा उसी ज़मीन से हो रहा था। इन लोगों ने ज़बरदस्ती उस पर कब्ज़ा कर लिया। क्या ये सच है? सर ए ने 4 भाई, रहमत अली, एमा, शामा ते मोहम्मद अली, 4 ਭਰਾ ਨੇ। 3 ਭਰਾਵਾਂ ਨੇ ਸਾਨੂੰ करारनामा लिख के दिता है। ठीक है, ये करारनामा जड़ा ना ये ते असी यानी कि काबिज था इस जमीन पे। जैसे कि आप कह रहे हैं कि 4 मालिक हैं, 3 ने अगर आपके साथ इकरारनामा किया, एक ने नहीं किया, इसका मतलब है कि वो ट्रांजैक्शन या वो जो मुआहदा है वो मुकम्मल नहीं है। एक मालिक ने अभी तक इकरारनामा नहीं किया। 1 मिनट मेरी बात। दूसरी बात ये है कि अगर वो इकरारनामा कर भी लें तो क्या फर्क पड़ता है, क्योंकि मालिक तो वो खुद नहीं है, मालिक तो सरकार है। सरकार है, उनको तो ठेके पे मिली है, उनको तो सरकार ने मज़ार की हिफाजत के बदले में दी है। नहीं सर, ये बात नहीं है। बात तो सुने ना, फिर आप पूरा जवाब दें तसल्ली से। तो जब वो मालिक खुद नहीं है तो वो आपके साथ इकरारनामा कर भी लें, अंगूठे लगा दें, दस्तखत कर दें, फिर भी जमीन आपकी नहीं हो सकती। जमीन तो सरकार की है। जी, सरकार की। मैंने ये वाला ना ये अपना दावा किया हुआ है। ठीक है, सिविल अदालत में दावा किया है इस्तकरारे हक दा। इस्तकरारे हक, आपको स्टे भी मिला? हाँ जी, स्टे भी मिला, और मेरा स्टे चल रहा है जिसकी तारीख 10 तारीख है, सेशन जज पे। लेकिन अदालत ने आपको स्टे कैसे दे दिया? जज को नहीं पता था कि सरकारी जमीन? सर ये सरकारी जमीन, बात तो सुनो, सरकारी जमीन ऐसी मरकजी हुकूमत की है, जो इसकी पे अदा करेगा वो नाम भी करवा लेगा, गवर्नमेंट उसको दे देती है। तो फिर आप इनसे तो नहीं खरीद सकते ना? सर मैंने खरीदी सिर्फ कब्जा तौर पे, इकरारनामे की तो कोई हैसियत नहीं। सर मेरी बात सुना, ये मैंने खरीदी है सिर्फ उसको करारनामे के कब्जा तौर पे, मैंने उसको पैसे दे दिए। ये जो मुआहदा है ना, या ये जो ट्रांजैक्शन है जो आप मुझे बता रहे हैं, मेरी समझ में नहीं आ रहा। वैसे मैं आपको एक बात, आप मेरी बात पूरी सुनेंगे तो फिर मेरी मैं आप अगर चैलेंज किया, अदालतें मान रही हैं, स्टे दे रही हैं, अदालतें तो भाई, मैं अदालतों के गलत फैसलों को नहीं मानता, क्योंकि मैं खुद वकील हूँ ना। मैं खुद वकील हूँ, मैं कानून को समझता हूँ, यही तो आपको बता रहा हूँ। मैं वकील हूँ, मैं आपको इसीलिए तो कह रहा हूँ कि अगर आपको स्टे अदालत ने दे दिया तो मुझे नहीं समझ आ रहा कैसे दे दिया, इस इकरारनामे की बुनियाद पे, क्योंकि इस इकरारनामे में अगर वो जमीन आपको बेच रहे हैं तो वो तो बेच ही नहीं सकते। सर मैं जमीन अगर आपको चाहिए थी, मेरी बात सुनो, आप कह रहे, 1 मिनट नहीं, बात सुनो, करोड़ों रुपए की जमीन है ये, करोड़ों रुपए की बात तो सुनो, करोड़ों रुपए की जमीन है जो अपना गुरुद्वारे के अंदर, ननकाना साहब के अंदर करोड़ों रुपयों पे बिकती है, स्टाम्पों पे। क्यों बिकती, मुझे जवाब दो। उसको बेचना नहीं कहते सर हैं बेचते हैं, उसको बेचना नहीं कहते हैं। ये अब मैं कानून की क्लास तो नहीं यहाँ पे लगाऊंगा, खेतों में खड़ा होके। हाँ जी, ठीक है, नहीं, मैं आपको ये बता रहा हूँ, करोड़ों रुपए की जायदाद है, और लाहौर में भी वो लीज पे देती है, उसको बोलते हैं गवर्नमेंट लीज पे देती सर, है। लीज पे, वो लीज 50 साल की भी होती है, ये लीज पे नहीं। अब तुम अगर मेरी बात यार सुनोगे नहीं तो मसला हो जाएगा ना। वो 50 साल के लिए भी हुकूमत लीज पे दे देती है, कोई 100 साल के लिए भी लीज पे दे देती है। इनको हुकूमत ने ठेके पे ये जमीन दे दी? नहीं सर, दी मज़ार की हिफाजत के बदले में। उसका रिकॉर्ड है ना? नहीं दी, कुछ भी नहीं है, रिकॉर्ड है ना? वो सर किसी से अपना मुझे भी दिखाओ, पटवार खाने में रिकॉर्ड है? सर नहीं रिकॉर्ड है। 1947 से पहले उनके जो बुजुर्ग हैं, हाँ जी, उसके सामने वो मतवली है। वो सिर्फ आ रहा था बतौर मज़ारा, गवर्नमेंटी जमाबंदी के अंदर, वो हमारे पास भी नकलें हैं, उसी तहत पे हमने करारनामा करवाया। ये जो स्टे के ऊपर आप मुझे इतना कह रहे हैं ना, जी जी, इतने एतमाद के साथ, हाँ जी अदालत ने हमारे हक में स्टे दिया, स्टे तो अदालत ने दे दिया, तो इसका ये मतलब तो नहीं जमीन आपकी होगी। ये चल रहा है हमारा जो करारनामा है 2008 का। सर मेरी बात सुनो, 2008 का कमिश्नर साहब के पास गए, उसने स्टे ऑर्डर दिया, उसके बाद इस्तकारारे हक किया, सेशन पे, सिविल पे, वो हमारा चल रहा है। अगर जमीन उनको दे देगी अदालत तो हमें कोई इतराज है, अगर हमें देगी तो हमने नहीं छोड़नी।
क्यों छोड़े? हमने पैसे भरे, उनके भाइयों को पैसे दिए। अदालत के स्टे देने से जमीन आपकी नहीं हो जाती? सर मैं ये नहीं, देखो जमीन सरकार की है। काबज हूं 8 साल से, मुझे तो 8 साल से काबज हूं और गिरदौरी हमारे नाम पे चल रही। क्या ये दुरुस्त नहीं है कि थोड़े अरसा पहले आपने उस बूढ़ी औरत को सबके सामने गांव में मारा पीटा, उसके कपड़े फाड़ दिए? बात मेरी पूरी सुने और इस चीज की जमानत अहले इलाका दे रहे हैं जो वहाँ पर मौजूद थे। उन्होंने कहा कि इन्होंने उसे मारा। मेरी बात आप पूरी सुने, मेरी बात पूरी सुने। अहले इलाका कहते हैं कि इन्होंने उस बूढ़ी औरत को मारा, उसे लहू लुहान किया, उसके कपड़े भी फटे और उसके नाबीना बच्चे को भी मारा। ये दुरुस्त नहीं है? सर नहीं दुरुस्त, मेरी सुनो। FIR 302 की जितने लोग वहाँ आए हुए हैं सारे इसमें दर्ज है। इसमें 13 आदमियों का पर्चा है। सारे वो लोग हमारे। आपने कभी नहीं मारा उन्हें? हम उसके मुखातब ही नहीं होते, हमारा उनकी बराबरी नहीं है। अभी मैं जब आया हूँ ना थोड़ी देर पहले, तो ये भाई साहब जो यहाँ पर खड़े हैं ये बड़े गुस्से में वहाँ पर आए। इन्होंने ऊंची ऊंची बोलना शुरू कर दिया और एक आध गाली भी निकाली। ये इस बात का गवाह मैं खुद हूँ। फिर मैंने इन्हें ठंडा किया, मैंने इन्हें कहा कि आप वापस चले जाएं, मैं आपका मौके उधर आकर लूंगा। फिर ये इधर आ गए। सर इसको फैर मारा जो इतनी बड़ी दाढ़ी वाला खड़ा सी। ਮੁਸਤਫਾ ਉਹਦਾ ਨਾਮ ਹੈ, ਗੁਲਾਮ ਮੁਸਤਫਾ। ਸਾਡੀਆਂ ਜ਼ਮੀਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਗਰ ਇਹ ਬੰਦੇ ਆਉਣ ਤੇ ਕੀ ਅਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਤਲਖੀ ਨਾਲ ਨਾ ਵੇਖੀਏ? ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਖੁਦਾ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਨਾ ਹੁੰਦੇ ਤੇ ਅਸੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ ਮਰ ਜਾਂਦੇ। साढ़े घर एक साढ़ा घर है रोजी। अगर मैं ना होता तो हो सकता है जी, अगर आते तो हम लड़ाई करते और मरते या मारते, यही होता। अगर मैं यहाँ पे ना होता? हाँ तुम ना होते। ये लोग यहाँ पर जो आए हैं, अगर मैं इनके साथ ना होता तो आप कह रहे हैं कि या मरते या मरते, क्योंकि हमारा आदमी मारा हुआ। 4 आदमी जो सांसों के लुकमे ले रहे हैं वो मरने से बचे। एक दी अख दा आया किथे आ, एक दी अख दा आया इत्थे फैर लगा, इत्थों कड्डिया। ये दाढ़ी वाले ने ਜਿਹੜਾ ਅਮੀਨ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਮੇਰਾ ਇੱਕ ਭਰਾ ਹੈ, ਉਹਨੂੰ ਇੱਥੋਂ ਮਾਰਿਆ, ਇੱਥੋਂ ਉੱਥੇ ਥਾਂ ਤੇ ਮਰ ਗਿਆ ਇਮਰਾਨ। ਇਹਦੇ ਆ ਲੱਗਾ ਹੈ ਔਰ ਹਾਂ ਲਾ ਕੇ ਇੱਥੇ ਲੱਗਾ। ਇੱਕ ਸਾਡਾ ਸੀ ਮਤਲਬ ਕਿ ਭਰਾ, ਉਹਦੇ ਇੱਥੋਂ ਲੱਗਾ, ਇੱਥੋਂ ਲੰਘ ਕੇ ਹੁਣ ਸਾਨੂੰ ਜਿਹੜੇ ਮਾਰਨ ਵਾਲੇ ਨੇ ਉਹ ਅੱਜ ਸਾਨੂੰ ਬਿਆਨ ਦੇਣ ਆ ਗਏ ਨੇ, ਯਾਨੀ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਆਣ ਕੇ ਇਹ ਦੱਸਣ ਆ ਗਏ ਨੇ ਕਿ ਇਹ ਕ੍ਰਿਮੀਨਲ ਨੇ, ਇਹ ਬਦਮਾਸ਼ ਨੇ, ਇਹ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਯਾਨੀ ਕਿ ਸਾਡੇ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ। लेकिन रियासत मेरी बात सुनो, ये जो वाकयात हुए 302 के, हाँ जी ठीक है, उनकी एलर्जी से ये लोग आते हैं और ये कहते हैं जो को इस्तेमाल कर रहे हैं। मेरी बात पूरी सुनो। हाँ ये जो 302 के वाकयात हुए, इन वाकयात का ताल्लुक इस औरत से तो नहीं है। सर औरत से नहीं, तो उसकी हौसला अफजाई कौन कर रहा है? वो हमारे मुखालिफ कर रहे हैं। जब अगर पिंड के और लोग नहीं है, चलाओ हम पिंड से चलें, उसे वहाँ से ऐलान करवाते हैं, मीडिया वाले आए हैं, यार आओ बयान दो। अगर एक आदमी भी कह दे कि रियासत झूठा है, औरत सच्ची है, तो मुझे जो आप जुर्म कहेंगे मैं वो। ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਪਿਆਰ ਕਰੋ, ਕੋਈ ਕਰ ਸਕਦੇ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਕਿੱਥੇ ਜਾਵਾਂ, ਮੈਂ ਜੇਲ੍ਹ ਪਾ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨਾਲ ਮਰ ਜਾਵਾਂ। वो हो सकता है जी, अगर आते तो हम लड़ाई करते और मरते या मारते। इंसाफ जी हुकूमत वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ वज़ीर आला ये दे सकते। ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਪਿਆਰ ਕਰੋ, ਕੋਈ ਕਰ ਸਕਦੇ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਕਿੱਥੇ ਜਾਵਾਂ, ਮੈਂ ਜੇਲ੍ਹ ਪਾ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨਾਲ ਮਰ ਜਾਵਾਂ। वो हो सकता है जी, अगर आते तो हम लड़ाई करते और मरते या मारते। इंसाफ जी हुकूमत वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ वज़ीर आला ये दे सकते। नाज़रीन, इस वक्त मेरे साथ है मेहर काशिफ पडियार साहब। आप MP हैं उस हलके से जिस हलके से इस बूढ़ी खातून का ताल्लुक है, जिसके मुकदमे पर हम आज मुझे इंसाफ चाहिए में बात करें। आइए इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। आपका PP कौन सा बनता है हल्का? PP 173। बहुत जुल्म हो रहा है इसके साथ? जी हाँ, इसकी दास्तान काफ़ी लंबी है और आई थिंक ये वही अलमिया है जो कि हमारे पूरे मुल्क में है। गो के स्टेट पूरी कोशिश करती है, लेकिन जो क्या जुल्म क्या हो रहा है इसके साथ, ज्यादती क्या हो रही है? वही बात, वो जो माड़े तगड़े वाली बात होती है, वो लोग प्रेशराइज कर लेते हैं। सफ़िया बीबी के साथ 2-3 मरतबा ज़्यादती हुई, इसके जाके इनको मारा पीटा गया। आपने खुद ही कहा कि माड़े तगड़े वाली बात, कमज़ोर तगड़े वाली बात, और फिर पुलिस के थ्रू वो लोग प्रेशराइज कर लेते हैं, झूठे पर्चे वगैरह करा देते हैं। तो फिर मैं क्या करूं? मैं DPO साहब को कह दूं कुछ इस हवाले से इंस्ट्रक्शन? नहीं, आपने मेरी बात सुन लें पूरी। मैं DPO को कह दूं या मैं AC को कह दूं या मैं DC को कह दूं या मैं पटवारी को कह दूं, आई एम एन एंकर, ये इन्फॉर्मेशन तो मुझे आपको देनी चाहिए। यू आर दी MP ऑफ द कंस्टिट्यूएंसी, आप MP हैं उस हल्के के। जी। तो आप इन्फॉर्मेशन देने की बजाय एक्शन लें जो भी कर सकते हैं। मैं आपको बता देता हूँ ना जी, एक्शन हमने क्या क्या लिया।
جی بتائیے That's precisely what I'm trying to tell you. میں یہ اسی میں دلچسپی لے رہا ہوں. میں وہی کہہ رہا ہوں interested. کہ ہماری انٹرفیئرنس اور سپورٹ کی وجہ سے صفیہ بی بی کو دخل دلانے کی کوشش کی گئی. ماڑا تگڑا میں بات کر رہا ہوں گراؤنڈ لیول پہ. صفیہ بی بی الٹیمیٹلی وہ کنٹوٹوں کو اس نے خود فیس کرنا ہے. آبویسلی اس کے پاس ریکورس جو ہے وہ ایڈمنسٹریشن کا پولیس کرنے سے مطلب مسئلہ یہ نہیں کہ آبویسلی جب لوگ جھگڑ پڑتے ہیں تو صفیہ بی بی کے پاس تو پولیس کی رائے ہے نا. یہ جس بندے کے ساتھ اس کا جھگڑا ہے وہ بہت تیز تراڑ ہے کورٹس کچہری کے معاملے میں. میرا آپ سے سوال ہے, آپ اس وقت فرض کریں کہ میں ہی ڈی پی او ہوں علاقے کا, پولیس کا میں لیٹس سے رسپانسبل ہوں, کہ اب میرے سامنے جب ایک اسٹے آرڈر آ جائے گا کہ جی یہ اس رقبے کو نہیں چھیڑنا, اس کا کیس چل رہا ہے, تو میں ایز اے پولیس اس کو کیا کروں گا, کیا ریلیف آپ میرے سے ایکسپیکٹ کریں گے؟ واٹ وڈ آئی ڈو؟ آئی ڈونٹ ہیو آپشنس. اس وقت کرنٹ سچویشن یہ ہے, اس کے پاس اس نے سول کورٹ سے اس کا اسٹے خارج ہوا, اس نے سیشن سے لے لیا, اور اس میں کوئی شک نہیں کہ رقبہ وغیرہ جو ہے وہ بالکل صفیہ بی بی اور اس کی فیملی کا. جو اس کے مخالفین ہیں وہ سراسر زیادتی کر رہے ہیں. میں تو سمجھتا ہوں کہ یہ ہماری عدلیہ کو بھی دیکھنا چاہیے اس طرح کے فیصلوں پہ اسٹے دینے سے پہلے کہ اس کی امپلیکیشنز ایک غریب انسان کے اوپر کیا ہو سکتی. ساری کی ساری ایڈمنسٹریشن ضلع کی جو ہے وہ اس وقت بے بس ہے. جی بالکل. چلو ایک ذمہ داری لوکل ایڈمنسٹریشن کی ہے کہ صفیہ کو انصاف دلائیں, ایک ذمہ داری حکومت کی ہے, جی ایک ذمہ داری ریاست کی ہے, اور آپ اس وقت میرے سامنے ریاست کے ترجمان کے طور پر بیٹھے ہیں, حکومت کے ترجمان کے طور پر بیٹھے ہیں بطور ایم پی. آپ کا آئین یہ کہتا ہے کہ فنڈامنٹل رائٹس جس میں روٹی, کپڑا, مکان, ہیلتھ, ایجوکیشن آتا ہے, وہ ہر شہری کا حق ہے. جی بالکل. یہ حق کیوں نہیں پورا ہو رہا؟ آپ کی حکومت کیوں نہیں پورا کر رہی؟ نہیں یار, یو ٹاکنگ اباؤٹ دس اسپیسیفک کیس, یہ جنرلی نہیں پورا ہو رہا آپ کے خیال میں؟ میں کہہ رہا ہوں کہ جنرلی نہیں پورا ہو رہا, بٹ لیٹس ٹیک دس ون ایز این ایگزامپل. آئی سی. ٹھیک ہے, اس کو ایک ایگزامپل سمجھ کے اس کے تناظر میں ہم جنرلی بھی بات کر سکتے ہیں. ہمیں اور آپ کو سب کو یہ سمجھنا چاہیے کہ ہم جس ملک میں رہ رہے ہیں جس کا نام پاکستان ہے, وی ہیو اے ہیوج کنسٹرینٹ ان ٹرمز آف ریسورسز. یعنی ہمیں ابھی بہت سارے مسئلے مسائل, ہمارا جو ایکسپیکٹیشن لیول ہے وہ ایک سوشل جیسے کہتے ہیں ایک ویلفیئر اسٹیٹ والا کانسیپٹ ہے. آن دا کنٹری ہمارے وسائل ویسے نہیں ہیں. ہمیں آج بھی یعنی وی آر ڈپینڈنٹ آن فارن ریسورسز. آپ خود اندازہ لگا لیں کہ یہ جو سوشل سیفٹی نیٹس ہیں یہ ہم کس حد تک پرووائڈ کر سکتے ہیں. ایک بوڑھی بیمار عورت جی جس کے 3 بچے جو کہ پیدائشی طور پہ نابینا, ان کے سروائیول کی بات میں کر رہا ہوں, اس کے لیے کتنے ریسورسز چاہیے سر حکومت کو؟ ان کو سپورٹ کرنے کے لیے یا ان کا سروائیول انشور کرنے کے لیے ہماری گورنمنٹ کو, حکومت کو کتنے ریسورسز چاہیے؟ آپ خود بتا دیں. سر دیکھیں نا, آپ حکومت کو کرٹیسائز کر رہے ہیں آن دس پرٹیکولر ایشو, حالانکہ میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ جو ایک بہت اہم ایلیمنٹ آف حکومت جو ہے, سول بیوروکریسی جو ہے پلس پولیس جو ہے, ان دونوں کی طرف سے صفیہ بی بی کو فل سپورٹ ملی. میں تو اس کے سروائیول کی بات کر رہا ہوں. سر جب ہم صفیہ بی بی کے سروائیول کی بات کرتے ہیں, سر جب ہم اس نے استدعا یہ کی, میں آپ کو بتاؤں کہ جب وہ انٹرویو دے رہی تھی اس کیمرے کے سامنے, اس نے کہا کہ اگر یہ زمین کا ٹوٹا مجھے نہیں دینا یا مجھے نہیں مل سکتا, اگر ریاستی مشینری اتنی سلو ہے, اتنی انکمپیٹنٹ ہے, اتنی انفیکٹو ہے, اگر عدالتوں میں جلدی انصاف نہیں ہوتا ہے, تو میں استدعا کرتی ہوں وزیر اعلیٰ پنجاب سے, وزیر اعظم پاکستان سے, کہ خدا کے لیے مجھے چھوٹا سا زمین کا ٹکڑا کہیں اور دے دیں تاکہ میں اپنے 3 نابینا بچوں کو پال سکوں, کھلا سکوں, رات کو بھوکے نہ سوئیں. اب مجھے بتائیں یہ کتنی بڑی ڈیمانڈ ہے جو گورنمنٹ نہیں پورا کر سکتی؟ سر میں نے آپ سے پہلے کہا نا کہ ان سب چیزوں کے لیے دیکھیں سر یہ ڈیزرونگ, سر یہ ڈیزرونگ کیس یقیناً ہے آف آل سورٹس آف اسسٹنس, جس بھی طرح سے کوئی بھی کرتا ہے. بیت المال سے کچھ نہیں ہو سکتا؟ بالکل ہو سکتا ہے سر, یعنی کہ ایک اسٹرکچر اس کے لیے ایگزسٹ کرتا ہے. کیوں نہیں ہو رہا جبکہ یہ آپ کے علم ہے؟ کیا میرے علم میں؟ ان کی حالت, میری تمام تر ہمدردی صفیہ بی بی کے ساتھ ضرور ہے, لیکن اس وقت آپ کی ہمدردی میں دیکھیے نا, میں آپ کی بات کر سر میں آپ کو بتاتا ہوں, میں آپ کو یہ بتا دوں کہ صفیہ بی بی جیسے اور بھی مرد حضرات اس معاشرے کا حصہ ہیں. ہمیں ریئلسٹک ہو کے سوچنا پڑے گا. What I'm trying to say is کہ حکومت کے پاس جتنے وسائل ہیں وہ ہر وقت, آپ کو پتہ ہے بیت المال کا بھی نیٹ ورک ہے, زکوٰۃ کا بھی ایک پروسیجر ہے, یہی وسائل ہے نا جو کہ الٹیمیٹلی حکومت نے ادھر لوگوں کو جو پرووائڈ کر سکتے ہیں. obviously there are limitations to it. میں آپ کا دھیان دلانا چاہ رہا ہوں آن
the resources which are available to the government. But isn't she a deserving case? Of course. جتنے بھی resources سر آپ کے میری پاس بیت full المال میں recommendations ہیں وزیر اعلیٰ صاحب سے. میں خصوصی اپیل کروں گا, میں اپیل کروں گا کہ ان کی مدد ہونی چاہیے. I'm sure جی کہ وزیر اعلیٰ صاحب کے پاس discretionary powers ہوں گی اس کی ہر طرح کی مدد کرنے کے لیے. اور میں بات جائے گی آپ پہنچائیں گے. آپ پہنچائیں گے سر, آپ ان کے نمائندے ہیں. سر ہم پہنچاتے رہتے ہیں. ایم پی ہیں. ڈیفینیٹلی. آپ کی ان سے ملاقات ہو جاتی ہے؟ ہم نے سنا کہ وزیر اعلیٰ صاحب جلدی ایم پی ایس کو ٹائم نہیں دیتے. نہیں, obviously سر دیکھیں وزیر اعلیٰ صاحب کا ایک منصب ہے. ہمارے مسائل جو ہیں وہ ایک کیس سے لے کے اس وقت ملک کے جو اہم ترین معاملات ہیں سبھی کے اوپر فوکس ہے. وزیر اعلیٰ صاحب کو اگر ہم ایک ایک کیس کے بارے میں جا کے بریف کرنا شروع کر دیں, وہ کہ آپ نے دیکھا ہوگا ماضی میں بھی اور اب بھی جب بھی ان کو پتہ لگتا ہے کوئی بھی ظلم کی جو داستان ان کے سامنے آتی ہے, وہ پرسنلی پھر بھی میں سمجھتا ہوں ان کی بہت ہی مطلب گریٹنس ہے کہ وہ اس کو پھر بھی اس میں پرسنل ہو جاتے ہیں. صفیہ کا اور اس کے بچوں کا کیا فیوچر ہے؟ سر میں سمجھتا ہوں کہ صفیہ بی بی کے کیس میں ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے ریلیف ان کو مل جائے گا. میں نے آپ سے بولا نا کہ سمپلی اس وقت دقت کوئی ایڈمنسٹریشن یا پولیس کی نہیں ہے. When will that day come? The day that stay is sort of taken off. When will that happen? I would suggest you should talk to the people in the judiciary. مثلا میں تو نہیں کوئی کامنٹ کرنا چاہوں گا کہ ان کا کیا پروسیس ہے, کیسے ہے. They are in the best position. ناظرین, یہ تھے اس حلقے کے ایم پی اے صاحب جو عدالت کے اسٹے آرڈر کے سامنے بے بس نظر آتے ہیں. اگر آپ نے غور کیا ہو تو اس پورے پروگرام میں کئی بار صفیہ, اس کے شوہر اور اس کے تینوں نابینا بچوں نے انصاف کے لیے وزیر اعظم پاکستان جناب میاں محمد نواز شریف اور وزیر اعلیٰ پنجاب جناب میاں شہباز شریف سے بار ان کا نام لے کر اپیل کی. کسی سیانے کا قول ہے کہ مخلوق خدا کا آپ سے امیدیں وابستہ کرنا اس بات کا ضامن ہے کہ خدا آپ پر مہربان ہے. تو جناب نواز شریف صاحب اور جناب شہباز شریف صاحب, آپ سے جڑی ان کی امیدیں دیکھ کر, آپ کا عہدہ, آپ کا منصب دیکھ کر ہمیں یہ تو ضرور لگتا ہے کہ خدا آپ پر مہربان ہے. اب انتظار صرف اس بات کا ہے کہ آپ ان غریبوں پر کب مہربان ہوں.